राना शमीम का बयान हल्फी तौहीन अदालत केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट का राना शमीम, मीर शकील रहमान, आमिर गौरी और अंसार अब्बासी पर फर्द जुर्म आयद करने का फैसला। तमाम फरीकैन 7 जनवरी को तलब। बयान हल्फी देखने के बाद दोबारा सील। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, बयान हल्फी संगीन मामला है। हाई कोर्ट के जज, बेंच और मुझ पर इल्जामात आयद किए गए। पूरी हाई कोर्ट को मुतनाज़ बनाने की कोशिश की गई। अगर कुलभूषण जाधव बयान हल्फी देकर मेरा केस न चले तो क्या हम कुलभूषण का केस रोक देंगे? क्या राना शमीम ने ज़ाती दस्तावेजात लीक करने पर अंसार अब्बासी या नोटरी पब्लिक को नोटिस भेजा? आपने अकेले ये रफनामा दिया था? बिल्कुल। 3 दिन से एक चीज आ रही है कि बयान हल्फी किसी के ऑफिस में रिकॉर्ड कराया गया। हैरत अंगेज तौर पर इसकी भी तरदीद नहीं आई। अटॉर्नी जनरल के दलाइल बयान हल्फी की नकल मांग ली। कहा देखना चाहते हैं कि बयान हल्फी कैलिबरी फॉन्ट में तो नहीं। अंसार अब्बासी बोले राना शमीम को बयान हल्फी पढ़कर सुनाया। उन्होंने मंदरजात दुरुस्त होने की तस्दीक की। राना शमीम ने नहीं बताया कि दस्तावेज ज़ाती और नाकाबिल अशात हैं। राना शमीम के वकील बोले मौकिल ने बयान हल्फी मरहूमा अहलिया के लिए रिकॉर्ड कराया, किसी को दिया नहीं। मालूम नहीं था ये बयान हल्फी इतना हसास हो जाएगा। ऐसे केसेस आते रहते हैं, अदालत को रहम दिली दिखाना होती है। आपने जो मियां साहब के साथ बैठ के ये हल्फनामा दिया, इसमें कितनी सदाकत है? आप कोई इस पे कमेंट करेंगे? जिन्होंने काम से पूछा ना, मैं आपने अकेले ये हल्फनामा दिया था? बिल्कुल। बयान हल्फी रिकॉर्ड कराया तो उस वक्त अकेला था। राना शमीम की अदालत आमद पर गुफ्तगू। सहाफ़ी ने पूछा, कहा जा रहा है कि आपने मियां साहब के साथ बैठकर बयान हल्फी बनाया, क्या इसमें सदाकत है? राना शमीम ने जवाब दिया, ये बात आप उनसे पूछें जो ऐसा कह रहे हैं। नर्वस नहीं थे, उनके रिएक्शन से पता चल रहा था कि जनाब कुछ बड़ा हुआ है। ये चार्ल्स गद्दी कह रहा है कि इसका फायदा नवाज शरीफ को होगा। नोटरी साहब वहाँ पे गए, राना शमीम साहब भी वहाँ पे मौजूद थे और एविडेंस सजेस्ट करता है कि सब कुछ मौजूद है। आई थिंक दिस इज अ वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड केस। इसके बाद तो कोई चीज़ रह नहीं जाती। राना शमीम के बयान हल्फी से तासुर आम है कि नवाज शरीफ को फायदा होगा। जिस दिन शवाहिद जाहिर कर दिए लोगों की स्टोरीज धरी रह जाएंगी। सहाफ़ी इरफान हाशमी की ARY न्यूज़ के प्रोग्राम दी रिपोर्टर्स में गुफ्तगू। कहा जिस दिन शवाहिद सामने लाया लोगों को बहुत मुश्किलात होंगी। शवाहिद पेश कर दिए। राना शमीम तन्हा नहीं थे, कोई काउंटर रिएक्शन नहीं दे रहे। हम तहकीकाती सहाफत कर रहे हैं। महसूस हुआ कि कुछ गलत हो रहा है, जिसकी तहकीकात की और हकीकत सामने लाए। स्टोरी गलत है तो बरतानवी अदालतों में चैलेंज करें। सिंध हाई कोर्ट का एडिशनल जज बनने के लिए राना शमीम ने उम्र की हद छुपाई। बार कौंसिल के रिकॉर्ड में पैदाइश का साल 1946 से तब्दील करके 1950 किया गया। साबिक चीफ जस्टिस अनवर ज़हीर जमाली के ख़त में इंकशाफ। उस वक्त के चीफ जस्टिस ने राना शमीम को मुस्तकिल जज बनाने की तजवीज़ मुस्तरद की। लिखा, बतौर एडिशनल जज राना शमीम की ईमानदारी, मुश्तबा और काबिलियत मायूस कुन रही। राना शमीम हाई कोर्ट का जज बनने की अहलियत नहीं रखते। गवर्नर सिंध को ख़त लिखकर राय से आगाह किया। जज बनते वक्त राना शमीम की उम्र 62 साल से ज़ायद हो चुकी थी। राना शमीम को सिंध हाई कोर्ट का एडिशनल जज बनाने की कोई समरी रिकॉर्ड पर नहीं। तारिक रोड कराची पर रिफाही प्लॉट पर मस्जिद की तामीर। सुप्रीम कोर्ट ने एडमिनिस्ट्रेटर ईस्ट और मस्जिद इंतजामिया को तलब कर लिया। एडमिनिस्ट्रेटर औकाफ पर इजहार बरहमी। रिमार्क्स दिए, मस्जिद की गैर कानूनी तामीर हो गई, आपको मालूम ही नहीं। आपको कुछ करना है या नहीं? सिर्फ तनख्वाहें लेने बैठे हैं? क्या आपका काम सिर्फ कागज इधर उधर करना है? सुप्रीम कोर्ट का गटर बागीचा केस की समाअत आइंदा हफ्ते इस्लामाबाद में करने का फैसला। PCHA सोसाइटी में बहुत गड़बड़ हो रही है। पार्क्स को काट कर घर अलॉट कर दिए गए। चेयरमैन और सेक्रेटरी के खिलाफ FIRs होनी चाहिए। हिल पार्क तजावुजात केस में सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स। अलबारी टावर केस में असिस्टेंट कमिश्नर शर्की, मास्टर प्लान डिपार्टमेंट और दीगर हुकाम से जामे रिपोर्ट तलब कर ली।
سابق ڈی جی FIA بشیر میمن پر منی لانڈرنگ مقدمات میں اشتہاری ملزم کی پشت پناہی کا الزام، ڈائریکٹر FIA لاہور نے تحقیقات کے لیے طلب کر لیا۔ ڈائریکٹر مڈل ایسٹ وزارت خارجہ سعید سرور، ڈپٹی کونسل جنرل دبئی گیان چند کی بھی طلبی کا حکم نامہ جاری، مطلوب افراد پر ملزم کی گرفتاری میں رکاوٹیں ڈالنے کا الزام ہے۔ جو بھی وعدہ کیا وہ نبھایا، الزامات کی سیاست کرنے والوں کا کوئی مستقبل نہیں، پروپیگنڈا کرنے والے جان لیں عوامی خدمت کھوکھلے دعووں سے نہیں ہوتی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی شفقت محمود سے گفتگو، شفقت محمود کا انڈر پاس کی ریکارڈ مدت میں تکمیل پر وزیر اعلیٰ کو خراج تحسین، کہا ماضی میں ہر منصوبے میں مال بنایا گیا، آپ نے منصوبوں میں لوٹ مار کلچر کو دفن کر کے شفافیت کو فروغ دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی ڈیل کی سیاست میں یقین نہیں رکھتی، جو چھپ چھپ کے ڈیل کے سیاست کرتے ہیں ان کا شہیدوں کا قبرستان نہیں ہوتا۔ پیپلز پارٹی کا انتہا پسندوں کو مین سٹریم کرنے کے عمل پر تحفظات کا اظہار، انتہا اور عسکریت پسندوں سے کسی بھی ڈیل کو مسترد کر دیا۔ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا حکومت کو گھر بھیجنے سے متعلق سیاسی جدوجہد پر اتفاق، 5 جنوری سے لاہور سے حکومت کے خلاف عوام کو متحرک کرنے کا فیصلہ۔ بلاول بھٹو کہتے ہیں ڈیل کرنے والوں کے شہیدوں کے قبرستان نہیں ہوتے، اب کٹ پتلی کے جانے کا اعلان ہونے والا ہے۔ آصف زرداری بولے اچھا وقت آئے گا، عوام کی تقدیر بلاول بدلیں گے۔ بھٹو جیسے قداور سیاستدان کی سیاست آج سیاسی بونوں کے قبضے میں ہے، وفاقی وزیر فواد چودھری کا رد عمل، شہباز گل نے بلاول بھٹو کو صفر سیاستدان قرار دے دیا، کہا بلاول کو یاد نہیں انہوں نے کس طرح ملک کو لوٹ کر کھایا۔ وفاقی وزیر علی زیدی بولے پیپلز پارٹی کو سب سے زیادہ نقصان زرداریوں نے پہنچایا، ملک کی قسمت بدلنے کا دعویٰ کرنے والے پہلے سندھ کی قسمت تو بدلیں۔ موجودہ حکومت بلوچستان میں 3300 کلومیٹر سڑکیں بنا رہی ہے، وفاقی وزیر مراد سعید کا ٹویٹ، کہا سڑکوں کا کام گزشتہ 15 سالوں سے 3 گنا زیادہ بنتا ہے۔ کراچی کوئٹہ چمن کچلاک بھوستار شاہراہ کے پہلے سیکشن پر اس ماہ کام کا آغاز ہوگا، دوسرا سیکشن پروکیورمنٹ اور سیکشن 2 فیزیبلٹی سٹیج پر ہے۔ برف باری، بارش، یخ بستہ ہوائیں، کراچی سے خیبر تک سردی نے کڑاکے نکال دیے، کوئٹہ اور قلات میں درجہ حرارت -6 ڈگری تک گر گیا، کراچی میں بھی ٹھنڈ، گلیات، کاغام، ناران، مانسہرہ اور سوات میں برفیلے نظارے، کالام میں 10، مالم، جبہ اور مری میں 8، دیر میں 1 انچ برف باری ہوئی، گوپس میں درجہ حرارت -8 اور اسکردو میں -5 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ بھارت میں مسلمانوں کے بعد عیسائی بھی ہندوؤں کے نشانے پر مودی سرکار نے مدر ٹریسا کے فلاحی ادارے کے تمام اکاؤنٹس منجمد کر دیے، بیرون ملک سے فنڈز کی وصولی کی درخواست کی تجدید سے انکار کر دیا۔ شدید تنقید کے بعد عقل ٹھکانے آ گئی، بی جے پی کے ہندو انتہا پسند رکن پارلیمان تیجوسوری سوریا نے مسلمانوں مسیحوں کو ہندو بنانے کا بیان واپس لے لیا، انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں پاکستان کے مسلمانوں کو ہندو بنانا چاہیے۔ ملکہ برطانیہ کو قتل کرنے کے لیے محل میں داخل ہونے والا مسلح شخص بھارتی نکلا، بھارتی شہری برطانوی راج کے دوران قتل عام کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ انگلینڈ کو باکسنگ ڈے ٹیسٹ میں شکست، آسٹریلیا نے ایشز سیریز جیت لی، انگلینڈ دوسری اننگ میں صرف 68 رنز پر ڈیر، آسٹریلیا نے ٹیسٹ 1 اننگ اور 14 رنز جیتا، آسٹریلیا کو 5 ٹیسٹ کی سیریز میں 3-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ PSL 7 اور 8 کے رائٹس ARY اور PTV کو کیوں ملے؟ شکست خوردہ جیو نے رونا دھونا شروع کر دیا، سوشل میڈیا، اخبار اور اپنے چینل پر نشریاتی حقوق غیر قانونی ہونے کی جھوٹی مہم شروع کر دی، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کو بھی گمراہ کیا گیا۔ حقیقت یہ کہ PTV اور ARY نے PSL کے نشریاتی حقوق قانون کے مطابق لیے، PTV اور ARY کے درمیان شراکت داری کا باقاعدہ معاہدہ ہوا، دونوں مشترکہ بولی بھی دے سکتے ہیں۔ اگست میں PTV نے اخباروں میں اظہار دلچسپی کے اظہار دیے،
इंटरनेशनल और डोमेस्टिक मुकाबलों के नशियाती हुकूक के लिए इश्तराक की दरख्वास्त तलब की। ARY ने इसी टेंडर के जरिए PTV के साथ इश्तराक किया। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के लिए क्वींस बैटन रैली का सफ़र कराची में शुरू हो गया। पहले मरहले में रैली को सिंध मदरसतुल इस्लाम यूनिवर्सिटी पहुंचाया गया। दोपहर में क्वींस बैटन रैली मज़ार क़ायद पहुंचाई जाएगी। ARY लगूना और DHA सिटी कराची ला रहे हैं नए साल की आमद पर शानदार जश्न। साल नौ की आमद पर होगी नामवर गुलकारों की कहकशां अवाम के साथ। ARY लगूना और DHA सिटी कराची के ज़ेरे एहतमाम होने वाले जश्न में शिरकत के लिए रजिस्ट्रेशन मुकम्मल। शिरकत यकीनी बनाने के लिए वेबसाइट पर दोबारा कंफर्मेशन कराना होगी, वरना सीट मनसूख हो जाएगी। ग्रैंड म्यूजिकल कॉन्सर्ट में मारूफ गुलकार अली जफर, सज्जाद अली, साहिर अली बग्गा, नताशा बेग और अमानत अली आवाज़ का जादू जगाएंगे। और मुत्तहिदा अरब इमारात में 10 ग्राम सोना 2145 दिरहम का हो गया। 1 ग्राम सोना 214 और 1 मिलीग्राम सोना 21 फ्लिस का है।